अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। साद रिजवी के हवाले से बहुत बड़ी खबर सामने आ गई है जिसका सबको इंतज़ार है, क्योंकि सब चाह रहे थे कि साद रिजवी के हवाले से एक्चुअल और मुसद्दक़ा इतलात जो हैं वो आप तक पहुँचाई जाएँ कि किस हालत में हैं, कहाँ पे हैं, पुलिस हिरासत में हैं। उनको गोलियों की इतलात आ रही थी, उनको 3 गोलियां जो रूमर्स चल रही थी, 3 गोलियां लगी हैं, तो मुसद्दक़ा इतलात नहीं थी, रूमर्स चल रही थी कि उनको जनाब 3 गोलियां लग गई हैं। कोई कह रहा था कि पुलिस की हिरासत में है। तो मुसद्दक़ा जो इतलात हैं, मुसद्दक़ा जो ख़बर है, वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि एक्चुअल में वो कहाँ हैं, उनको गोली लगी है या नहीं लगी, इसके ऊपर बात करेंगे। और दूसरी जानिब नाज़िर का हम सबसे पहले इसी के ऊपर बात कर लेते हैं कि साद रिजवी के हवाले से जो मुसद्दक़ा इतलात हैं, क्योंकि आज दिन में कल दिन में ख़बर जो है वो चलाई गई मंसूर अली ख़ान जो बहुत मरूफ एंकर पर्सन है उनके हवाले से कि जनाब उन्होंने आईजी पंजाब से कांटेक्ट किया है साद रिजवी के हवाले से। तो आईजी पंजाब ने जो है वो कहा है कि जनाब साद रिजवी को कोई गोली नहीं लगी और साद रिजवी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। तो ये ख़बर चलाई गई उनको लेकर के, या यूँ कह लें कि उनको इस्तेमाल किया गया और मंसूर अली ख़ान जो है वो इस्तेमाल हुए इस मामले में कारकुनान को ठंडा रखने के ऊपर कि जनाब आप ये जनाब ख़बर दें कि जनाब साद रिजवी बिल्कुल ठीक ठाक है, उसको कुछ नहीं हुआ, ताकि इश्तियाल ना आए कारकुनान के अंदर। और लोगों ने कहा कि आईजी पंजाब क्योंकि ख़ुद इस ऑपरेशन को लीड कर रहे थे तो वो बिल्कुल ठीक कह रहे होंगे। लेकिन अब जो ख़बर सामने आई है वो ये है नाज़रीन काम, एजाज़ सैयद साहब ने ये ख़बर दी है। आपको पता है कि उनकी ज़्यादातर जो ख़बरें हैं वो बिल्कुल मुसद्दक़ा होती हैं। उनके मुताबिक जो है वो साद रिजवी गिरफ़्तार नहीं हुए, साद रिजवी जो है वो फ़रार हो गया और उनके बाजू पर एक गोली लगी है। और आपने देखा कि साद रिजवी की जो गिरते हुए एक वीडियो आई थी और उन्होंने बताया कि वो फ़रार हो गया और जो उनका भाई अनस रिजवी है उसको गिरफ़्तार कर लिया गया। और जो साद रिजवी हैं उनको भी कह लें कि गफलत की वजह से वो फ़रार हुए कि पुलिस वालों ने समझा कि शायद उनको एजेंसी के लोग जो हैं वो अपने साथ लेकर के जा रहे हैं, क्योंकि डेफिनेटली एजेंसी के लोग भी थे और इतना बड़ा ऑपरेशन हुआ है, लाशों को कुचला गया है। हर दिल जो है, मैं अभी तक उस ट्रॉमा से बाहर नहीं निकला इस सान्या का, जो इतना बड़ा सान्या हुआ है पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा सान्या, और जो जुल्म व बर्बरियत की तारीख रकम कर दी गई है। यकीन करें मेरी नींद उड़ी हुई है। मतलब मैं खुद इतना तकलीफ़ के अंदर हूँ कि मेरा मुल्क जो है या उसकी स्टेट पॉलिसी जो है वो बड़ी वाज़ेह होगी, वो भी आपके सामने रखते हैं। बरकैफ ये उनके हवाले से मुसद्दक़ा इतलात है कि वो फ़रार हैं और उनके बाजू में जो है वो एक गोली लगी है। और वो वजह मैंने आपके सामने रख दी कि पुलिस वाले समझ रहे थे बकौल एजाज़ सैयद के कि जनाब वो एजेंसीज़ के लोग उसको लेके जा रहे हैं, लेकिन वो उनकी अपनी ही जमात के लोग थे जिनके साथ साद रिजवी फ़रार हो गए। तो ये अब तक की मुसद्दक़ा जो है वो इतलात है। अब नाज़रीन काम साद रिजवी के ऊपर जो है वो एक मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जो आपको पता है मुरीद के जो SHO हैं शेखुपुरा के, आई थिंक वो जो जाँ बहक हुए हैं SHO, उनके कत्ल के इल्ज़ाम में के साथ रिजवी जो है वो स्टेट फायर कर रहे थे, तो ढेर सारी दफ़ात लगा दी है। और इस तरह के मामलों के ऊपर ढेर सारी दफ़ात लगा दी जाती हैं। अगर मुज़ाकरात तय पा जाएँ या डील तय हो जाए तो जनाब वो ढेर सारी दफ़ात उड़ भी जाती हैं। जैसे लास्ट टाइम भी इनको पकड़ा था 2021 का, जो जब गिरफ़्तारी इनकी हुई थी और उस वक्त डिटेन किया गया था इनको, तो तब भी मेरा ख्याल 6 महीने लगे थे और वो सारी चीज़ें हो गई थी। तो नाज़िर काम ट्रैप किया गया और ये ट्रैप बड़ा सोच समझ के किया गया है। एक तीर से दो शिकार जो है वो किए गए हैं। खुश किया गया अपने आकाओं को फ़र्द वाहिद की जानिब से जो इस वक्त पाकिस्तान को चला रहा है। आपको पता है कि आज मैं एक वीडियो मेरी नज़र से गुजर रही थी जिसमें ट्रंप जो है वो तारीफ़ कर रहा है। वो कहता है जी फील्ड मार्शल जो है वो मेरे फेवरेट हैं और वज़ीर आज़म उनकी बैक पे खड़े होते हैं शहबाज शरीफ साहब, उनकी वो तारीफ़ कर रहे हैं। तो नाज़िर काम उनको ट्रैप करके खुश किया गया है। आज ख्वाजा आसिफ का बड़ा सख्त बयान आ रहा था, उन्होंने कहा कि वाज़ेह है, क्लियर हो गया कि जनाब इस तरह के जो जत्थे हैं, मजहबी हों, सियासी हों, उनको हम जो है वो इस तरह एहतजाज नहीं करने देंगे। तो ये वाज़ेह पॉलिसी होगी कि जनाब हमने अपने इक़्तिदार को किस तरह प्रलॉन्ग करना, और इसराइल को तस्लीम, मुझे जो लगता है, मेरा एनालिसिस है कि तस्लीम कर लिया गया है। क्योंकि आज कल सॉरी क्योंकि मैं लेट नाइट वीडियो बना रहा हूँ, रात गए ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो जिस तरह आप सब ने देखा कि पाकिस्तान के तमाम टेलीविज़न के ऊपर इसराइली पार्लियामेंट की लाइव कवरेज की गई, जहाँ पे जश्न मनाया जा रहा था और वो सारी चीज़ें लाइव दिखाई गई। तो यहाँ से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, एक जानिब तहरीक लबैक वालों को कुचला गया, दूसरी जानिब इसराइल की पार्लियामेंट की लाइव जो वहाँ की
جو کارروائی ہے وہ دکھائے گی، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں وہاں پہ ایران کا مذاق بنائے گا، مظاہروں کا مذاق بنائے گا، مسلمانوں کا مذاق بنائے گا. تو وہ ان ساری چیزوں سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت ہماری جو ریاست ہے، یا ریاست کے جو فیصلے ہیں وہ کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں. بلکہ آپ اس طرح میں آپ کے سامنے ایک اور چیز رکھ دوں کہ جب 2021 میں ان کا دھرنا دیا گیا تھا سعد رضوی وغیرہ کا، تو اس وقت جو ہے وہ آپ کو یاد ہوگا پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی، اور وزیر داخلہ شیخ رشید تھے. وہ میں تمام وہ والا اس احتجاج کی میں کوریج نہیں کر سکا، آپ کو پتا تھا کہ میں ان ٹچ تھا، ویڈیوز بھی نہیں آ رہی تھی، تو وہ میں نے سارا کور کیا تھا. اور شیخ رشید صاحب اس وقت بڑے فرعون بنے ہوئے تھے، اور ان کو لگتا تھا کہ میرا اقتدار نہیں جائے گا، اور وہ اسی طرح کہتے تھے. اور آپ کو پتا ہے تیزاب پھینکا گیا تھا، اس وقت بھی اسی طرح سیم ٹریٹ کیا گیا تھا، لیکن اتنا بڑا سانحہ نہیں ہوا تھا. تو شیخ رشید کو لگتا تھا کہ جناب میں ہمیشہ اقتدار میں رہوں گا، اور وہ جس طرح ڈیل کر رہا تھا فرعون بن کے. تو آپ نے دیکھا کہ اس کی آج وہ کدھر ہے، آج اس کی حالت کیا ہے، مطلب ٹکے ٹوکری ہو گیا. تو آج نون لیگ والوں کو بھی لگتا ہے کہ جناب ہم آج سب کچھ ہم ہیں، اور ہمیشہ ہم ہی سب کچھ رہیں گے. تو ایسا نہیں ہوتا. یہ آپ کو جیسی کرنی ویسی بھرنی جو ہے وہ والا جو سین ہے وہ کرنا پڑے گا. وہ تحریک انصاف کا آپ حساب لگا لیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بہت اچھا ہوا، ظلم ہوا تحریک انصاف والوں کے ساتھ اور تحریک لبیک والوں کے ساتھ. یعنی کہ آپ یہ کہہ لیں کہ ایک دوسرے کے بھائی بن گئے. تحریک انصاف والے جو ہیں وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ بہت زیادتی ہوئی ہے، اور تحریک لبیک والے کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم غلط تھے، 26 نومبر کے اوپر ہمیں بولنا چاہیے تھا. اور تحریک انصاف کی یہ پازیٹیو بات بھی ہے کہ آج ایوانوں کے اندر، اسمبلیوں کے اندر انہوں نے اس کی مذمت کی، اس بات کو انہوں نے اٹھایا، اور تحریک انصاف کی جانب سے جو ہے وہ باقاعدہ مذمت کی گئی اس سارے واقعہ کی. تو برکیف یہ نازک عام چیزیں ہیں. جو صورت حال ہے اس وقت وہ بڑی گمبھیر ہو گئی ہے. یعنی کہ بے حسی کا عالم یہ ہے اس ملک کے اندر کہ 26 نومبر ہوتا ہے اور اس کے اوپر کوئی ریئیکشن نہیں آتا. مطلب 9 مئی ہوتا ہے، اس کے اوپر کوئی ریئیکشن نہیں آتا. پھر 26 نومبر ہو جاتا ہے، اس کے اوپر عوام کا کوئی ریئیکشن نہیں آتا. اور سمجھ آ جاتی ہے جناب گولی چلانے والوں کو یہ گدھے ہی پھر رہے ہیں بھائی، مارو ان کو. یہ ڈنڈے کے ساتھ چلنے والے لوگ ہیں، کوئی ریئیکشن نہیں آتا، سب کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے. تو جناب اس کا سب سے بڑا نتیجہ آپ لوگوں نے دیکھ لیا، جس کی صورت میں ٹیسٹ بھی کر لیا گیا کہ اسرائیل کو تسلیم کر لیا جائے گا، اور جو ریئیکشن آئے گا ان کو بھی گولیاں ماریں گے. مطلب اگر اسرائیل کو تسلیم کر لیا جاتا ہے تو مذہبی جماعتوں کی جانب سے جو ریئیکشن آئے گا، جس میں مولانا فضل الرحمان ہو، یا جس طرح خواجہ آصف کے بیان چلے ہیں کہ جناب ہم کسی صورت نہیں چھوڑیں گے، وہ مذہبی جتھے ہوں، پولیٹیکل جتھے ہوں، اور اس طرح جناب جو بھی آئے گا اور ان کے ساتھ سیم ٹریٹ کیا جائے گا. تو آپ اندازہ لگائیں اسرائیل کو تسلیم کیا جائے گا، اور جو بھی آئے گا اور جناب ان کو اسی طرح اسٹیٹ فائر مار کے اڑایا جائے گا، اسی طرح کور کیا جائے گا. تو ساری عوام تو نکلے گی نہیں. تو یہ اب آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ میری رات بھی ایک 2 دن پہلے بلکہ بات ہو رہی تھی، اور یہ سامنے ہو گیا. میں اس کو یہی کہہ رہا تھا کہ اس وقت جو پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہے اس کے چانس نہیں ہے 20 25 30 سال تک بھی. اور یہ میں مارجن دے رہا ہوں 20 25 30 سال، لیکن جو پالیسی ہے یا جس طرح چیزوں کو ویڈیو پر لانگ ہو رہی ہے، میں اس کے اوپر انالیسس کروں گا کہ پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی آ ہی نہیں سکتی. اب کیوں نہیں آ سکتی اس کے اوپر ڈیٹیل سے بات کریں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.